बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का वजीफ़ा उन बहनों के लिए, उन बच्चियों के लिए जिनके रिश्ते नहीं हो रहे। माँ बाप भी परेशान हैं और बच्चियाँ भी घर में बैठी बैठी एज ज़्यादा होती जा रही है। पढ़ी लिखी खूबसूरत और अच्छी बच्चियाँ, इसके बावजूद अच्छे रिश्ते मुयसर नहीं हैं। तो ये जिन लड़कियों के निकाह के पैगाम ना आते हों, उनको चाहिए कि पहले तो वो हरे रंग का एक रेशमी कपड़ा लें। रेशमी सब्ज़ तो समझते होंगे ना, सब्ज़ डार्क सब्ज़ हो जाए, लाइट हो जाए, कोई सा भी हो, सब्ज़ कलर का कपड़ा लें। उस पर सूरत ताहा लिखें, खुद लिखें, किसी से ना लिखवाएं, कोशिश करें कि खुद लिख लें। सूरत ताहा लिख कर उसे वहाँ रखें जहाँ उस बच्ची के अपने कपड़े पड़े होते हैं, उस बॉक्स में, या कोई अलमारी है तो उसमें, और अगर अलमारी नहीं है तो घर में कोई भी किसी की भी अलमारी है तो उसके अंदर उसको रख दें। नमाज बाकायदगी से पढ़ें और तहज्जुद लाजमी पढ़ें और उस वक्त उठ के अपने लिए दुआ किया करें। इंशाल्लाह अल्लाह ताला ने चाहा तो बहुत जल्द आपको अच्छा रिश्ता मिल जाएगा। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। और जिस बच्ची के लिए या जो बच्ची ये अपने लिए लिख रही है, जो मेरी बहन अपने लिए ये लिख रही है, वो अपना नाम इसके नीचे लिखें और साथ अपनी वालदा का नाम भी लिखें और फिर रखें। ये याद से, ये भूलना नहीं है। अपना और अपनी वालिदा का नाम लाजमी नीचे लिखें, यानी कि वो लड़की जो अपने रिश्ते के लिए सूरत हाल लिख रही है, वो नीचे अपना और अपनी अम्मी का नाम ज़रूर लिखें। इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो बहुत जल्द रिश्ता आ जाएगा। बस दुआओं में मुझे भी याद रखिएगा। आज इंशाल्लाह सूरह यूसुफ की आयत नंबर 28 से स्टार्ट करेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब शोहर ने देखा कि यूसुफ अलैहिस्सलाम का कमीज पीछे से फटा है, तो उसने कहा, ये तुम औरतों की चालाकियां हैं, वाकई बड़े गजब की होती हैं तुम्हारी चालें। आयत नंबर 29। यूसुफ अलैहिस्सलाम इस मामले से दरगुजर कर और ए औरत, तू अपने कसूर की माफ़ी मांग, तू ही असल में खताकार थी। इसकी तफसीर है, बाइबल में इस किस्से को जिस भोंडे तरीके से बयान किया गया है वो मुलाहिजा हो। तब उस औरत ने उसका पैराहन पकड़कर कहा कि मेरे साथ हम बिस्तर हो। वो अपना पैराहन उसके हाथ में छोड़कर भागा और बाहर निकल गया। जब उसने देखा कि वो अपना पैराहन उसके हाथ में छोड़कर भाग गया, तो उसने अपने घर के आदमियों को बुलाकर उनसे कहा कि आकर देखो, वो एक इब्री को हमसे मजाक करने के लिए हमारे पास ले आया है। ये मुझसे हम बिस्तर होने को अंदर घुस आया और मैं बुलंद आवाज से चिल्लाने लगी। जब उसने देखा कि मैं जोर जोर से चिल्ला रही हूँ, तो अपना पैराहन मेरे पास छोड़कर भागा और बाहर निकल गया, और वो उसका पैराहन उसके आका के घर लौटने तक अपने पास रखे रही। जब इसके आका ने अपनी बीवी की वो बातें जो उसने उससे कही सुन ली कि तेरे गुलाम ने मुझसे ऐसा ऐसा किया, तो उसका गजब भड़का और यूसुफ अलैहिस्सलाम के आका ने उसको लेकर कैद खाने में, जहाँ बादशाह के कैदी बंद थे, डाल दिया। किताब पैदाइश बाब 39 आयत 12 एंड 20। खुलासा इस अजीब व गरीब रिवायत का ये है कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के जिस्म पर लिबास कुछ इस किस्म का था कि इधर जुलेखा ने इस पर हाथ डाला और उधर वो पूरा लिबास खुद ब खुद उतर कर उसके हाथ में आ गया। फिर लतीफ़ ये है कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम वो लिबास उसके पास छोड़कर यूं ही बरहना भाग निकले और उनका लिबास यानी उनके कसूर का नाकाबिले इनकार सबूत उस औरत के पास ही रह गया। इसके बाद हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के मुजरिम होने में आखिर कौन शक कर सकता था। ये तो है बाइबल की रिवायत। रही तलमूद, तो उसका बयान है कि फुतीफार ने जब अपनी बीवी से ये शिकायत सुनी तो उसने यूसुफ अलैहिस्सलाम को खूब पिटवाया। फिर उनके खिलाफ अदालत में इस्तगासा दायर किया और हुक्काम अदालत ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की कमीज़ का जायज़ा लेकर फैसला किया कि कसूर औरत का है।
کیونکہ قمیض پیچھے سے پھٹا ہے نہ کہ آگے سے۔ لیکن یہ بات ہر صاحب عقل آدمی تھوڑے سے غور و تامل سے بآسانی سمجھ سکتا ہے کہ قرآن کی روایت تلمود کی روایت سے زیادہ قرینہ قیاس ہے۔ آخر کس طرح یہ باور کر لیا جائے کہ ایسا بڑا ایک ذی وجاہت آدمی اپنی بیوی پر اپنے غلام کی دست درازی کا معاملہ خود عدالت میں لے گیا ہوگا۔ یہ ایک نمایاں ترین مثال ہے قرآن اور اسرائیلی روایات کے فرق کی، جس سے مغربی مستشرقین کے اس الزام کی لغویت صاف واضح ہو جاتی ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ قصے بنی اسرائیل سے نقل کر لیے ہیں۔ سچ یہ ہے کہ قرآن نے تو ان کی اصلاح کی ہے اور اصل واقعات دنیا کو بتائے ہیں۔ آیت نمبر 30۔ شہر کی عورتیں آپس میں چرچا کرنے لگیں کہ عزیز کی بیوی اپنے نوجوان غلام کے پیچھے پڑی ہوئی ہے، محبت نے اس کو بے قابو کر رکھا ہے، ہمارے نزدیک تو وہ سری غلطی کر رہی ہے۔ آیت نمبر 31۔ اس نے جو ان کی یہ مکارانہ باتیں سنی تو ان کو بلوا بھیج دیا اور ان کے لیے تکیے دار مجلس آراستہ کی اور ضیافت میں ہر ایک کے آگے ایک ایک چھری رکھ دی۔ پھر عین اس وقت جب کہ وہ پھل کاٹ کاٹ کر کھا رہی تھیں، اس نے یوسف علیہ السلام کو اشارہ کیا کہ ان کے سامنے نکل آ۔ جب ان عورتوں کی نگاہ اس پر پڑی تو وہ دنگ رہ گئیں اور اپنے ہاتھ کاٹ بیٹھیں اور بے ساختہ پکار اٹھیں کہ یہ شخص انسان نہیں ہے، یہ تو کوئی بزرگ یا فرشتہ ہے۔ اس کی تفسیر ہے، یعنی وہ ایسی مجلس تھی جس میں مہمانوں کے لیے تکیے لگے ہوئے تھے۔ مصر کے آثار قدیمہ سے بھی اس کی تصدیق ہوتی ہے کہ ان کی مجلسوں میں تکیوں کا استعمال بہت ہوتا تھا۔ بائبل میں اس ضیافت کا کوئی ذکر نہیں ہے، البتہ تلمود میں یہ واقعہ بیان کیا گیا ہے، مگر وہ قرآن سے بہت مختلف ہے۔ قرآن کے بیان میں جو زندگی، جو روح، جو فطریت اور جو اخلاقیت پائی جاتی ہے، اس سے تلمود کا بیان بالکل خالی ہے۔ آیت نمبر 32۔ عزیز کی بیوی نے کہا، دیکھ لیا، یہ ہے وہ شخص جس کے معاملے میں تم مجھ پر باتیں بناتی تھی۔ بے شک میں نے اسے رجھانے کی کوشش کی تھی مگر یہ بچ نکلا۔ اگر یہ میرا کہنا نہ مانے گا تو قید کیا جائے گا اور بہت ذلیل و خوار ہوگا۔ اس کی تفسیر ہے، اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ اس وقت مصر کے اونچے طبقوں کی اخلاقی حالت کیا تھی۔ ظاہر ہے کہ عزیز کی بیوی نے جن عورتوں کو بلایا ہوگا وہ امراء و رؤساء اور بڑے عہدیداروں کے گھر کی بیگمات ہی ہوں گی۔ ان عالی مرتبہ خواتین کے سامنے وہ اپنے محبوب نوجوان کو پیش کرتی ہے اور اس کی خوبصورت جوانی دکھا کر انہیں قائل کرنے کی کوشش کرتی ہے کہ ایسے جوان رانا پر میں مر نہ مٹتی تو آخر اور کیا کرتی۔ پھر یہ بڑے گھروں کی بہو بیٹیاں خود بھی اپنے عمل سے گویا اس امر کی تصدیق فرماتی ہیں کہ واقعی ان میں سے ہر ایک ایسے حالات میں وہی کچھ کرتی جو بیگم عزیز نے کیا۔ پھر شریف خواتین کی اس بھری مجلس میں معزز میزبان کو اعلانیہ اپنے اس عزم کا اظہار کرتے ہوئے کوئی شرم محسوس نہیں ہوتی کہ اگر اس کا خوبصورت غلام اس کی خواہش نفس کا کھلونا بننے پر راضی نہ ہوا تو وہ اسے جیل بھجوا دے گی۔ یہ سب کچھ اس بات کا پتہ دیتا ہے کہ یورپ اور امریکہ اور ان کے مشرقی مقلدین آج عورتوں کی جس آزادی و بے باکی کو 20ویں صدی کا کرشمہ سمجھ رہے ہیں وہ کوئی نئی چیز نہیں ہے، بہت پرانی چیز ہے۔ دقیانوس سے سینکڑوں برس پہلے مصر میں یہ اسی شان کے ساتھ پائی جاتی تھی جیسی آج اس روشن زمانے میں پائی جا رہی ہے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 33 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔